औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए मंथली होरोस्कोप में मार्च के महीने के लिए वीडियो लेके आई हूँ। इसमें हम बड़े ही डिटेल से बयान करेंगे कि मार्च के महीने में सियारगान कौन सी पोजीशन में रवां दवा हैं और वो आपके ज़ोडिएक साइन पर कौन कौन से असरात छोड़ते हैं और आप लोगों को इस महीने में किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। एक चीज़ मैं आपको बताती चलूँ कि ये जो वीडियो है लगन के मुताबिक लिखी जाती है। मतलब आपके चाहे वीकली हॉरोस्कोप को लिखा जाए या मंथली हॉरोस्कोप को लिखा जाए तो ये लगन के मुताबिक लिखा जाता है। इसलिए आप अपनी लगन के मुताबिक ही अपने ज़ोडिएक साइन की वीडियो देखेंगे। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सकें और आप भी अपने ज़ोडिएक साइन से फुली अवेयर रह सकें। आज हम जिस ज़ोडिएक साइन पे बात करने वाले हैं वो है जेमिनी यानी कि बुर्ज जोज़ा। तो हम देखते हैं कि बुर्ज जोज़ा के हामिल लोगों को इस महीने थोड़ा सा सेहत के मामले में मोहतात रहना है। यहाँ पर थोड़ा सा उनके लिए टफ़ टाइम आ रहा है जो कि चूँकि उनका 8th हाउस एक्टिव हो रहा है और यहाँ एक्सीडेंट या कुछ भी ऐसी वाक़यात जो हैं मतवक़्क़ू हैं, तो इन लोगों को बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। इनका लगन लॉर्ड जाके तो उसमें बैठ गया है जो कि इनके लिए प्रॉब्लम्स ला सकता है, तो बहुत ज़्यादा एहतियात कीजिएगा। अगर हम इनके फाइनेंस को देखते हैं तो ओवरऑल इस मंथ में इनके फाइनेंशियल मैटर बहुत अच्छे रहेंगे। लेकिन अगर इन लोगों ने किसी को कर्ज़ दिया हुआ है तो यहाँ पर इनको वापस मिलता दिखाई नहीं दे रहा। और कोशिश करें कि इस मंथ फ़िलहाल किसी को पैसा देने से गुरेज़ करें। अगर ये किसी को पैसा दे देंगे तो इनका पैसा फंस जाएगा और बहुत देर तक इनको वापस नहीं मिल सकेगा। तो कोशिश करें कि इस मंथ में थोड़ा सा आप मोहतात चलें। अगर बुर्ज सौर के हामिल लोगों को थोड़ा सा सफ़र करना पड़ता है तो उनके लिए बड़ा ही ज़बरदस्त है ये। और ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो अगर ट्रैवल करते हैं तो या तो उन लोगों को रिलीजियस मैटर्स की तरफ वजह से ट्रैवल करना पड़ता है या फिर ये लोग किसी हॉली प्लेस का विज़िट कर सकते हैं और हो सकता है कि किसी सूफ़ी पर्सनालिटी से इनके मुलाकात हो। और यहाँ पर ये भी क्लियर चांसेस हैं कि ये लोग रिश्ते जो लोग मतलब सिंगल हैं और उनको रिश्ते के सिलसिले में भी सफ़र करना पड़ सकता है। तो ये बहुत ही इनके लिए ज़बरदस्त टाइम है। ये यहाँ पर इस टाइम को यूटिलाइज़ करें और अगर इनको ये सब कुछ करना है तो ये मिड ऑफ मार्च से पहले इन चीज़ों को मुकम्मल कर लें, क्योंकि ये बड़ा ही ज़बरदस्त टाइम है इन लोगों के लिए। ये बहुत सारी चीज़ों को बड़ी अच्छे अंदाज से मुकम्मल कर सकते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि इनके अपने छोटे बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात इस महीने बहुत अच्छे चलने वाले हैं। हमसायों के साथ इनके रिलेशन बहुत अच्छे चलने वाले हैं और वो लोग जो बुर्ज जोज़ा के हामिल हैं और प्राइमरी स्कूल टीचर हैं या स्कूल के साथ किसी तरह भी मुंसलिक हैं, उनके लिए भी ये बहुत ही ज़बरदस्त टाइम है। उनकी किस्मत यहाँ पर पूरी तरह उनका साथ दे रही है। फिर हम अगर बात करें उन लोगों की जो प्रॉपर्टी वगैरह ख़रीदना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं उन लोगों को कहना चाहूँगी कि फ़िलहाल इस मंथ के लिए आप इस प्लान को पोस्टपोन कर दें, क्योंकि यहाँ आप लोगों का लगन लॉर्ड 8th हाउस में आके बैठ गया है। और 8th हाउस जैसा कि मैं पहले भी आपको बताती हूँ कि वो आपके लिए बड़ा ही पेनफुल साबित होता है। पेन्स लाइफ में बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो कोशिश करें कि आप प्रॉपर्टी या व्हीकल परचेज़ वगैरह या आप कुछ भी परचेजिंग लग्जरीज़ वगैरह ख़रीदना चाहते हैं तो कम से कम आप उन चीज़ों को 1 माह के लिए रोक दें,
کیونکہ اس ٹائم میں آپ لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ اس منتھ میں انگیجمنٹ وغیرہ کرنا چاہ رہے ہیں، فی الحال تو وہ ہوتی دکھائی نہیں دے رہی، اور اگر ہوتی بھی ہے تو وہ آپ کے ریلیشن جو ہے بہت دیر تک نہیں چل سکے گا۔ تو کوشش کریں کہ اس پلان کو کچھ دنوں کے لیے پوسٹ پون کر دیں، اور ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کو اپنے لو میٹر میں بھی کچھ پرابلم کا سامنا کرنا پڑ جائے۔ یہاں پر ہائپر ہونا، جذباتی ہو جانا، اس طرح کی کیفیت کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو آپ تھوڑا سا اپنے آپ کو ریلیکس کریں۔ وہ لوگ جو لون وغیرہ لینا چاہتے ہیں، فی الحال ان کو لون ملتا دکھائی نہیں دیتا، اور جو کمپٹیشن ایگزام میں اسٹوڈنٹ اپیئر ہونا چاہتے ہیں، اس وقت ان لوگوں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، بہت زیادہ مشکلات آئیں گی، اور وہ ایٹ لیسٹ اس وقت وہ اپیئر نہیں ہو سکتے، مطلب کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے 7 ہاؤس کا لارڈ جو ہے 9th ہاؤس میں آ کے بیٹھ گیا ہے، تو وہ لوگ جو بزنس کے ساتھ منسلک ہیں، ان کی بزنس اس وقت بہت زبردست ہمیں چلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور یہاں پر روپیہ پیسہ آپ کا آنے کے چانسز ڈیفینیٹلی بن رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ کا لائف پارٹنر جو ہے وہ بھی آپ کے لیے لکی ثابت ہوگا۔ آپ کے لیے بہت سارے نئی چیزیں جو ہیں آپ کی لائف میں آ سکتی ہیں، اسپیشلی وہ لوگ جو جیم سٹون کے بزنس کے ساتھ منسلک ہیں، ان کے لیے بھی بہت زبردست ٹائم ہے، ان کا بزنس بھی یہاں پر چمکتا دکھائی دیتا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں آپ کی مذہبی کیفیت کی، تو اس منتھ میں آپ لوگ کچھ حد تک مذہبی جو ہے آپ کے اندر جنون تازہ رہے گا، آپ مذہب کی طرف، اپنے دین کی طرف اٹیچمنٹ شو کریں گے۔ جو لوگ کریئر کے لحاظ سے بہت زیادہ پریشان ہیں کریئر کی طرف سے، ان لوگوں کے لیے بھی بڑا زبردست ٹائم ہے، اس وقت وہ ایفرٹ کریں تو ان کے لیے بہت زبردست چانسز بن رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اپنے سوشل سرکل میں جو موو کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ کچھ حد تک پرابلم کریٹنگ ٹائم ہے۔ ان کو چاہیے کہ تھوڑا سا اپنے آپ کو ایک جگہ پر اپنے آپ کو کنجسٹ کر لیں، اور میڈیٹیشن کریں گی آپ کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ راہو آپ لوگوں کے 12 ہاؤس میں آ کے بیٹھ گیا ہے، اور یہاں پر آپ لوگوں کے اخراجات کو وہ آپ کے سامنے لے کے آتا ہے۔ اس کے علاوہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ آپ لوگ اگر کہیں انویسٹمنٹ وغیرہ کرتے ہیں تو یہاں پر آپ کے ساتھ فراڈ ہو سکتا ہے، تو کوشش کریں کہ اس منتھ میں کسی بھی قسم کی انویسٹمنٹ سے پرہیز کیا جائے، کیونکہ یہ ٹائم سوٹیبل ٹائم نہیں ہے، اور آپ کے لیے پرابلمس لے کے آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے ہمیشہ آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ کوشش کیا کریں اس کے صدقات وغیرہ ادا کریں، تاکہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ تو آپ صدقات کے بارے میں اگر جاننا چاہیں تو آپ لوگ مجھے نمبر پر جو میں نے ڈسکرپشن میں نمبر دیا ہوا ہے اس پر میسیج کر کے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو اس کے بارے میں ضرور بتاؤں گی۔ باقی میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کے لیے بیسٹ ویڈیو لے کے آؤں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور آپ کے لیے فائدہ مند بھی ثابت ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، کیونکہ جب آپ لوگ ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں ہمارا حوصلہ بڑھتا ہے، اور ہم مزید آپ کے لیے ورک کرتے ہیں۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔